गाइस, आई एम सोनिया। वेलकम बैक टू माय चैनल। क्या हाल है आप सबके। आज की रेसिपी जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो है कश्मीरी चाय की। जैसे कि आजकल सर्दियां और घर से बाहर निकलने का दिल नहीं करता, तो क्या ही अच्छा हो कि हमें घर में ही बाहर से अच्छी चाय मिल जाए। इस वीडियो को गाइस आपने एंड तक जरूर देखना है। इसमें मैं आपके साथ कश्मीरी चाय के बारे में बहुत ही इंपॉर्टेंट टिप्स शेयर करूंगी और ये भी बताऊंगी कि आज ये रेसिपी बनाने का इरादा मैंने क्यों किया है। तो चलें फिर मिलके बनाते हैं कश्मीरी चाय। सबसे पहले मैं आपको इंग्रेडिएंट्स बता दूं जो भी कश्मीरी चाय बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे। इसके लिए हमें 2 टेबलस्पून ग्रीन टी चाहिए होगी, सब्ज चाय की पत्ती, कोई भी तरह की सब्ज चाय की पत्ती आप ले लें। 6 सब्ज इलायचियां, छोटी इलायचियां। 2 कप दूध चाहिए होगा, किसी भी तरह का दूध आप ले लें, मैं पैकेट का दूध यूज कर रही हूँ। 1 पिंच नमक, 1 बादियान का फूल और ½ टीस्पून चाहिए होगा बेकिंग सोडा। बेकिंग पाउडर नहीं, बेकिंग सोडा हम यूज करेंगे, मीठा सोडा। 2 टेबलस्पून हमें चीनी चाहिए होगी, थोड़े से बादाम चाहिए होंगे और थोड़े से पिस्ते जो कि हम एंड पर गार्निशिंग के लिए यूज करेंगे। एक पैन मैंने लिया है, इसमें मैं 2 कप पानी डालूंगी, सादा पानी। और इसमें मैं 2 टेबलस्पून ग्रीन टी ऐड करूंगी, ½ टीस्पून मीठा सोडा, 1 पिंच नमक। इसको हमने मिक्स करना है। स्टोव मैंने मीडियम टू लो पे किया हुआ है। अब इसको हम पकाएंगे। इसको हमने इतना पकाना है कि ये पक के 1 कप पानी रह जाए। 2 कप पानी मैंने डाला था, इतना पकाएंगे कि ये 1 कप पानी इसमें रह जाए। इसको हमने पकाते जाना है। जैसे आपने ढाबे पे देखा होगा अमूमन कि चाय को वो इस तरह से पकाते हैं, बिल्कुल इसी तरह से हमने इसको पकाना है। जितना आप इसको पकाएंगे, हिलाए डुलाएंगे, उतनी ही हमारी कश्मीरी चाय मजे की बनेगी। जो बात मैंने शुरू में आपको कही थी कि आज मैंने कश्मीरी चाय बनाने का इरादा क्यों किया, वो ये था कि अभी रिसेंटली मैंने YouTube पे एक वीडियो देखी थी कश्मीरी चाय की, जो कि काफी पॉपुलर YouTube चैनल है। वो उसमें कह रहे थे कि कश्मीरी चाय जो है वो बगैर फूड कलर के बन ही नहीं सकती। तो मैं आज उनको ये बताऊंगी कि कश्मीरी चाय जो है वो बगैर फूड कलर के आप बड़ी इजीली घर पे बना सकते हैं। किसी किस्म के कलर की हमें जरूरत नहीं पड़ेगी और बिल्कुल वही कश्मीरी चाय का कलर जो कि उसका होता है वो आएगा हमारी चाय का, पिंक कलर। उन्होंने तो चाय में इतना पिंक कलर डाल दिया कि वो बिल्कुल दूध रूह अफ़ज़ा लग रहा था, वो कश्मीरी चाय तो लग ही नहीं रही थी बिल्कुल। तो अगर आप में से कोई वीडियो मेरी देखें तो प्लीज मेरी वीडियो उनको जरूर दिखाएं कि कश्मीरी चाय जो है वो बगैर फूड कलर के भी बन सकती है। और अगर आप में से जानना चाहते हैं कोई कि वो कौन यूट्यूबर है तो मुझे कमेंट्स में जरूर कमेंट करें। इस चाय को बेसिकली हमें शौक देना होता है। आप जितना भी इसको हिलाए डुलाएंगे, जितना भी इसको इस तरह से हिला हिला के बनाएंगे, कश्मीरी चाय जो है हमारी वो उतनी ही मजे की बनेगी। बस इसको हम पकाते जाएंगे, हिलाते जाएंगे। काफी लोगों को पता नहीं होता एक्चुअली कि ग्रीन टी से भी कश्मीरी चाय बड़ी जबरदस्त बिल्कुल बाजार जैसी बनती है। जैसे कि अभी मेरी फ्रेंड आई थी थोड़े दिन पहले मेरे घर, उसको मैंने कश्मीरी चाय पिलाई। उसने मुझे कहा कि तुम्हारे पास कश्मीरी चाय की पत्ती कहाँ से आई, क्योंकि कनाडा में कश्मीरी चाय की पत्ती इतनी आसानी से नहीं मिलती, काफी दूर एक स्टोर है, वहां पर हमें लेने जाना पड़ता है। तो मैंने उससे कहा कि नहीं, मैंने तो कोई कश्मीरी चाय की पत्ती यूज नहीं की, ये तो मैंने ग्रीन टी से बनाई है। तो वो यकीन ही ना करे। फिर मैंने उसको बना के दिखाई उसके सामने, फिर उसको यकीन आया कि ग्रीन टी से भी कश्मीरी चाय बड़ी मजेदार बन सकती है। फिर मैंने ये सोचा कि आज ये रेसिपी मैं आप सबके साथ शेयर करूं, ताकि ग्रीन टी तो हर जगह इजीली अवेलेबल होती है, तो आप बड़ी आसानी से इसके साथ कश्मीरी चाय बना सकते हैं। साथ ही मैंने पैन में 2 कप दूध भी उबालने के लिए रखा हुआ है, ताकि जब हमारा कहवा तैयार हो कश्मीरी चाय का तो साथ ही दूध भी हमारा रेडी हो। ये देखें कितना जबरदस्त इसका रेड कलर आने लग गया है। ये मैं आपको दिखाती हूँ। बहुत आसान तरीका ये कश्मीरी चाय बनाने का। बस आपने इस तरह से इसको हिलाते जाना है। तकरीबन 20 मिनट तक मैं इसको पकाऊंगी। 20 मिनट के बाद फिर आपको बताऊंगी कि जब पानी 1 कप रह जाएगा। इसको बस आपने हिलाते रहना है। जितना आप इसको बीट करेंगे उतना ही इसका अच्छा सा पिंक कलर आएगा। मुसलसल आपने इसको चलाते जाना है। ये देखिए कितना जबरदस्त इसका रेड कलर हो गया।
اس میں ابال آنا سٹارٹ ہو گیا. اس ٹائم پر ہم اس میں ڈالیں گے ایک بادیان کا پھول اور سبز الائچیاں جو میں نے لی تھیں ان کو میں نے توڑ لیا ہے، یہ بھی میں اس میں ڈال دوں گی اور اس کو پکاتے جائیں گے. اتنا پکائیں گے اس کو کہ جب تک اس کا پانی جو ہے وہ 1 کپ جتنا نہ رہ جائے. اس کو ہم نے اب کچھ بھی نہیں کرنا، بس اس کو ہلاتے رہنا ہے. اتنا زبردست سا ریڈ کلر آنا سٹارٹ ہو گیا اس کا. یہ دیکھیں اب پانی جو ہے وہ پک پک کے 1 کپ جتنا رہ گیا. کتنا اچھا اس کا ریڈ کلر بھی آ گیا. تقریباً میں نے 20 منٹ کے لیے اس کو پکایا ہے. 20 منٹ ہو گئے، تھوڑا تھوڑا یہ تھک بھی ہو گیا ہے. اب میں اس میں ڈالوں گی 2 کپ آئسی کولڈ واٹر. یہ میں نے 40 منٹس کے لیے فریزر میں رکھا تھا اور یہ پانی یک ٹھنڈا پانی ہے. یہ ہم نے اس میں ڈالنا ہے. اس کو بیسیکلی ہم نے شوک دینا ہے. پانی ڈال کے اس کو پھر سے چلائیں گے اور ابال آنے تک اس کو پکائیں گے. اگر آپ نے کوانٹٹی زیادہ بنانی ہے چائے کی تو آپ چیزوں کو ڈبل رکھ لیں گے، لیکن باقی سارا پروسیجر جو ہے وہ سیم ہوگا، بس آپ کا ٹائم تھوڑا سا بڑھے گا. جیسے کہ اسے مجھے 20 منٹ لگے ہیں پکانے میں، تو اگر آپ ڈبل کر لیں گے تو آپ کو 40 منٹس لگ جائیں گے. ٹائم اس میں تھوڑا زیادہ لگے گا. پھر مسلسل ہم اس کو چلاتے رہیں گے. پھر سے پانی ہم نے ٹھنڈا اس لیے ڈالا ہے کہ آئسی کولڈ واٹر سے بھی اس کا بڑا زبردست سا پنک کلر آتا ہے. ادھر دودھ بھی ہمارا ابلنے کے قریب ہے. جب یہ ابلنے کے قریب ہوگا تو اس میں 2 ٹیبل سپون چینی ایڈ کر دوں گی. آپ چینی اپنی مرضی کے حساب سے بھی ڈال سکتے ہیں. اس میں ابال آ گیا ہے. کہوہ ہمارا بالکل ریڈی ہے. کیا زبردست کلر آیا ہے اس کا. اب میں فلیم کو آف کر دوں گی. اس کہوے کو آپ ایئر ٹائٹ کنٹینر میں ڈال کے یا کسی جار میں ڈال کے فریج میں رکھ سکتے ہیں. 6 سے 7 دنوں تک یہ ٹھیک رہے گا. پھر آپ کا جب بھی دل کرے گا، کوئی مہمان آئے گا یا جب بھی آپ کا دل کرے کشمیری چائے بنانے کا، تو آپ نکال کے ایزیلی کشمیری چائے بنا سکتے ہیں. کہوہ گرم کریں، دودھ گرم کریں، آپ کی کشمیری چائے ریڈی ہے. اب ہم گرم گرم کہوہ ابلتے ہوئے دودھ میں ڈالیں گے. اس طرح سے چھان کے ڈالیں گے. جتنا بھی آپ کو پنک کلر پسند ہے اتنا آپ کہوہ ڈال سکتے ہیں. یہ دیکھیں جی زبردست کلر ہے. تھوڑا سا اور ڈال دیتی ہوں. اب اس کو مکس کریں گے. کیا زبردست پرفیکٹ کشمیری چائے کا کلر آیا ہے. اس کو مکس کر کے 1 سے 2 منٹ دودھ کے ساتھ پکائیں گے. اس سے چائے جو ہے وہ بہت ہی کریمی اور مزے کی بنے گی. جو لوگ کہتے ہیں کہ فوڈ کلر کے بغیر کشمیری چائے کا کلر نہیں آتا، وہ یہ ضرور دیکھیں کہ یہ اصلی کلر ہے کشمیری چائے کا. بالکل پرفیکٹ کشمیری چائے کا کلر آیا ہے، جیسے آپ بازار سے لے کے پیتے ہیں. جتنی دیر دودھ پک رہا ہے اتنی دیر میں یہ بادام اور پستے ان کی کٹنگ کر لیتی ہوں. اس کو میں نے سلو ہیٹ پہ پکنے رکھا ہوا ہے. کتنی زبردست اوپر جھاگ آئی ہوئی ہے. تو ہماری بہت ہی مزیدار کریمی کشمیری چائے بالکل تیار ہے. یہ کپس میں نے رکھے ہیں، ان میں اس کو ڈالوں گی. اس کے اوپر ہم تھوڑے سے کٹے ہوئے بادام کی گارنش کریں گے. تھوڑے تھوڑے بادام ڈالیں گے اور زیادہ اس میں پستہ ڈالوں گی کیونکہ اس میں پستہ ہوتا ہے. کتنا خوبصورت کشمیری چائے کا کلر آیا ہے، پنک پنک. بہت مزے کی کشمیری چائے تیار ہوئی ہے. اتنا زبردست اس کا کلر آیا اور اتنی اچھی خوشبو آ رہی ہے. بہت ہی زبردست خوشبو ہے. میں پی کے ٹرائی کرتی ہوں. بہت مزے کی، اتنی مزیدار بنی. آپ اس کو ضرور بنائیں، ٹرائی کریں. اس کو آپ نے ٹرائی ضرور کرنا ہے اور اپنی فیڈ بیک مجھے کامنٹ میں ضرور دینی ہے کہ آپ کو یہ چائے کیسی لگی ہے. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، میرے چینل کو سبسکرائب کریں.
तो चलिए मिलते हैं फिर न्यू रेसिपी के साथ। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बाय बाय।